BRS पार्टी की अक़लियतों के साथ बेरुखी पर मौलाना हकीम सूफ़ी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन ने क्या कहा, आइए देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, आज रियासत तेलंगाना में हुकूमत तेलंगाना की जानिब से माइनॉरिटीज़ और बिलखुसूस मुसलमानों के लिए एक इजलास मुनक़्क़िद किया गया था और इसकी वजह साफ ज़ाहिर है कि BRS में जितने भी मुस्लिम क़ायदीन हैं, ये BRS सरकार ने उनको अक्सर नज़रअंदाज कर दिया था और अब हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा हो चुका था कि अब आने वाले इलेक्शन में मुसलमान उससे बज़न आ चुके हैं और ख़ुद मुस्लिम क़ायदीन अपनी पार्टी से दूर हो चुके हैं। तो चुनाचे उनको फिर ख़रीब लाने के लिए एक हरबा इस्तेमाल किया गया और इसमें कोई ख़ास बात यहाँ पर सामने नहीं आई, बल्कि वही पुराना रिकॉर्ड दोहराया गया कि KCR साहब सेकुलर है, तेलंगाना के अवाम जो है ना सबसे ज़्यादा खुश है और मुसलमानों के लिए KCR ने ये किया, वो किया, फलाना किया। ये क़सीदे जो है ना पढ़ते गए और बिलखुसूस हमारे हरीश राव साहब और होम मिनिस्टर महमूद अली साहब ने बराबर जो है ना अपने KCR की क़सीदा ख़ानी की और ये बताते गए कि KCR ने मुसलमानों के लिए ये जो ना कारनामे अंजाम दिए। तो मैं ये दोनों क़ायदीन से सवाल कर रहा हूँ कि आप लोग ये भी कहना था कि KCR ने वक्फ़ बोर्ड की इमलाक को तबाह कर दिया और KCR ने रियासत के 10,000 अइम्मा मोअज़्ज़िनीन के साथ धोखा दिया। कितनी बड़ी शर्म की बात है कि रमज़ान में जब मैं हरीश राव साहब से उनके मकान पर मुलाकात किया तो उस वक्त 2 महीने के एजाज़े जारी हुए, उसके बाद से आज तक 4 महीने के जो ना बकाया हो चुके हैं। और हमारे हरीश राव साहब ये कह रहे हैं कि KCR साहब के पास हिंदू मुसलमान दोनों बराबर है। तो क्या हमारे हरीश राव साहब आप ये बता सकते हैं कि हमारे पुजारियों को क्या इसी तरीक़े से जो ना बकाया रखा गया है? हद तो ये हो गई कि पंडितों को भी 5-5 हज़ार रुपये पाबंदी से दिए जा रहे हैं और हमारे जो है ना अइम्मा मुअज़्ज़िनीन के साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है। आज फाइनेंस कॉरपोरेशन के पास कोई जो है ना बजट नहीं है। अब ऐलान किया जा रहा है कि बैंक के लुज़ूम को हटा दिया जाएगा। कब हटाएंगे आप? अब ये इलेक्शन के बाद की बात है। यानी फिर चॉकलेट पॉलिसी, BRS की यही चॉकलेट पॉलिसी इब्तिदा से रही है कि मुसलमानों को बेवकूफ़ बनाया जाए और उनके वोट बटोरे जाए। बताइए आप, उर्दू ज़बान का आपने क्या हशर कर दिया? ख़ुद आपके सेक्रेटरीट में उर्दू नामो निशान की कोई चीज़ नहीं है। ये है आपके साथ आपकी जो ना उर्दू से दोस्ती, ये है आपके मुसलमानों से दोस्ती। आज उर्दू एकेडमी में कोई फ़ंड नहीं है। अरे शर्म की बात तो ये है कि जो अवार्ड दिए गए उसकी रकम भी जो है ना कब मिली, कैसे मिली और मिली या नहीं मिली, वो आप खुद जो है ना बेहतर जानते हैं। यानी माइनॉरिटीज़ के इदारों को आप बिल्कुल जो है ना ढप करके रख दिए हैं और वक्फ़ बोर्ड में चोरों को जो है ना बिठा दिया गया है और वहाँ पर कोई पुरसाने हाल नहीं है। अरबों रुपए की जायदाद को लूटा जा रहा है, लेकिन हुकूमत जो ना टस से मस नहीं होती, बल्कि क्योंकि इनके खुद MLA, इनके खुद MPयाँ, इनके खुद कारिंदे वक्फ़ बोर्ड को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। ये आप इनाम दिए हमारे KCR साहब, मुसलमानों को ये आपने तोहफा दिया है। और आज आप जो है ना 10 यूनिवर्सिटी में एक भी जो ना मुस्लिम वाइस चांसलर को नहीं रखा। पब्लिक सर्विस कमीशन में से मुस्लिम नुमाइंदगी को ख़त्म कर दिया। कहाँ गया आपका इस्लामिक सेंटर? KCR साहब जवाब दीजिए। आप वादा किए थे 12% छोड़ दीजिए, आप उर्दू को जुडिशनल पावर का आपने वादा किया था, कहाँ गया वो? अजमेर शरीफ में रुबात कहाँ गया? आज तक 10 साल हो गए हैं, अभी तक बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। जबकि केरला में आप जो ना मंदिरों के भक्तों के लिए वहाँ पर बिल्डिंगें तामीर कर दिए। ये है आपके मसावत, ये है आपके सामने हिंदू मुस्लिम दोनों बराबर आप जो कहते आ रहे हैं। अरे कितना झूठ बोलोगे, कितना धोखा दोगे? अब आपके ये झूठ और फरेब के जाल में मुसलमान आने वाले नहीं हैं, मुसलमान आने वाले नहीं हैं। आज हमारे स्टेट के मुलाजिमतों में मुसलमानों का तनासुब क्या है? आप जिस भगवान को मानते हैं
اس کی قسم کھا کر بولیے کہ آپ نے مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیا ہے؟ کیا آپ نے مسلمانوں کے بنیادی حقوق کو دیا ہے؟ آپ جس کو مانتے ہیں ان کی قسم کھا کے بولیے آپ مسلمانوں کو صرف رمضان میں افطار پارٹی اور 200 روپے کے کپڑے دے کر آپ نے بہلایا ہے۔ آج اردو مدارس کا کیا حال ہے بتائیے آپ۔ آج جو ہے نا آپ بڑے زور و شور سے بولتے ہیں کہ ٹملیس کے ذریعے ہم جو ہے نا اتنے مدرسے چلا رہے ہیں۔ کیا کوئی بھی ایک بلڈنگ ذاتی ہے اور اس بلڈنگوں کے کرائے ادا ہو رہے ہیں؟ کیا وہاں پر تعلیمی نصاب جو ہے نا برابر جاری ہے؟ آپ خود بتلائیے۔ ہمارے ہوم منسٹر صاحب کب تک آپ قصیدے پڑھیں گے؟ اب آپ بے فکر رہیے، 4 مہینے ہیں آپ کے۔ اس کے بعد میں آپ جس کے قصیدے پڑھتے تھے وہی آپ کو کونے میں بٹھانے والے ہیں، کیونکہ اب آپ کو آئندہ کوئی چانس، پہلے تو یہ حکومت ہی نہیں بننے والی ہے، یہ BRS جو ہے نا یہ خود جو نا موکھی کھانے والی ہے، تو آپ کا کیا حال ہوگا آپ بہتر جانتے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو حکومت کے بڑے عہدوں پر فائز ہیں انہوں نے صرف اپنے آقا کو خوش کیا ہے، اپنے آقا کو جو ہے نا ہاتھ کو چومتے رہے، پیروں کو پڑھتے رہے، امام ضامن بنتے رہے، لیکن مسلمانوں کے لیے آپ نے حق کی آواز نہیں اٹھائی۔ تو یہ مسلمان یہ کبھی معاف نہیں کریں گے، اور یہ بھول جائیے کہ اب آنے والے الیکشن میں BRS کو جو ہے نا اکثریت ملے گی، وہ حکومت بنائے گی، کیونکہ تمام مسلمانوں کے، خاص طور سے مظلوموں کے جو نا بددعائیں جو نا یہ حکومت کے ساتھ ہے۔ 10,000 ائمہ موذنین اور 5,000 جو زیر التوا درخواستیں ہیں، اتنوں کے بددعائیں جو نا آپ کے ساتھ ہے، اور جو وقف املاک کو لوٹا گیا ہے، مسلمانوں کی معیشت کا ایک ادارہ، اور وہ بھی آپ تباہ کر دیے۔ آج مساجد شہید ہوئے، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ امبر پیٹ کے خانہ مسجد دوسری کا تعمیر کرنے کا محمود علی صاحب اب وعدہ کیے تھے، کیا ہوا بتائیے آپ؟ وہاں پر فلائی اوور تعمیر ہو رہا، لیکن مسجد کا اتا پتہ نہیں ہے، اور ابھی تک سیکریٹریٹ کی مساجد کا صرف ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، صرف ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے۔ اگر تعمیر بھی کر رہے ہیں تو کس کے اوپر احسان کریں آپ؟ کس کے اوپر احسان کر رہے ہیں؟ یہ آپ کا کوئی کارنامہ نہیں ہے، بلکہ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے آپ نے جو نا یہ کام کیا ہے۔ آپ کوئی قابل شاباشی نہیں ہے، آپ کی حکومت کوئی قابل شاباشی نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے BRS سرکار نے 10 سال میں کوئی کارہائے نمایاں جو نا انجام نہیں دیا۔ معیشت کو تباہ برباد کر دیا گیا، مسلمانوں کے حقوق کو پامال کر دیا گیا، اور اردو کو اس کو مقام سے اس کو گرانے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن تم کیا گرا سکو گے؟ ارے جو گرانے کا سوچے تم خود ہی گرنے والے ہو، تم خود ہی جو ہے نا برباد ہونے والے ہو، تمہاری حکومت ختم ہونے والی ہے۔ اب ان مسلم قائدین جو کل سیشن میں اس آس سے آئے تھے کہ اب تو بھی ہمارے کو کچھ ملے گا، کچھ ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ حکومت رہنے والی نہیں ہے، تو تمہارے کو کیا ملنے والا ہے؟ 9 سال سے آپ کو جو پسے پردہ ڈال دیا گیا تھا، آج آپ کو بلا کر اگر اسٹیج پہ بٹھایا جا رہا ہے تو یہ سمجھ جاؤ یہ جو نا بیوقوف بنانے کا ایک حربہ ہے۔ اور اگر ابھی بھی غیرت ایمانی اگر BRS کے جتنے بھی ممبران ہیں اور جتنے بھی کارکن ہیں ان میں غیرت ایمانی جو نا ہے، تو پھر آپ اس پارٹی کو خیرباد کہیے اور اپنے طاقت بنیے، تاکہ جو ہے نا آنے والی جو بھی حکومت ہو وہ مسلمانوں کے مسائل کو نظر انداز نہ کر سکے۔